पिरामिड्स का बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है. ओके, आप लोग अब गौर से मेरी बात सुनेंगे. पिरामिड्स क्यों दिखाए जाते हैं हर मूवी में? पिरामिड्स देख लेंगे, नो वन हैज नोन कि ये किस तरह से बने और उनकी फॉर्मेशन किस तरह से हुई. इतने बड़े बड़े ब्लॉक्स फुल ऑफ टन्स. जब अहराम मिस्र बनाने की बात आती है तो साइंस तो नहीं अभी तक एक्सप्लेन कर सकी कि अहराम मिस्र कैसे बने थे. मतलब बड़े बड़े लोग जो है ना वो कंफ्यूज हो गए कि हाउ कैन सोसाइटी, मैं प्रेज नहीं कर रहा कि उन्होंने बड़ा कमाल काम किया, लेकिन ये है कि वो किया किस तरह से. पिरामिड्स असल में स्पेस साइंस का प्रोजेक्ट है. ओके, जिसने भी किया था ये प्रूवन है, इस बारे में कंस्पिरेसी नहीं हो सकती. पिरामिड से ही दरवाज़ा क्यों खुल रहा है? क्योंकि एंशिएंट इजिप्शियंस के पास जो नॉलेज था वो पिरामिड्स के थ्रू ही दरवाज़ा खोलते थे, जो मैंने पढ़ा है और मैं आपको थोड़े से उसके शवाहिद देता हूँ. ओके, गीज़ा पिरामिड्स वेरी इंटरेस्टिंग, स्पूकी, वेरी सीक्रेटिव और बहुत अजीब क्रिएशन है. ये गीज़ा पिरामिड्स क्या है, किसने बना दिए? बहरहाल इतना मैं आपको बता दूं कि फिरौन के स्लेव्स ने नहीं बनाए हैं. ये कब का डिबंक हो चुका है, इसको रिजेक्ट कर चुके हैं मॉडर्न आर्कियोलॉजिस्ट. हमें अभी तक बताया जाता है कि फिरौन ने हंटर मार मार के अपने स्लेव से बनवाया था. ये बिल्कुल गलत इन्फॉर्मेशन है, इसका कोई प्रूफ नहीं है और मॉडर्न आर्कियोलॉजिस्ट जो एक्सपर्ट हैं इसको रिजेक्ट कर चुके हैं. वो ये कहते हैं फिरौन से बहुत पहले के हैं. ओके, Before we get into the reason why and how there are pyramids all around the world, let's talk about some of the examples. वही पिरामिड्स साउथ ईस्ट एशिया में, वही पिरामिड्स पाकिस्तान में, ये कोयटा में जो है, वही पिरामिड्स मिस्र में, वही पिरामिड्स यूरोप में, वही पिरामिड्स साउथ अमेरिका में, एक्वाडोर में, वही पिरामिड्स, एग्जैक्ट वही पिरामिड्स हैं. हर जगह के ऊपर एंट्री एंड एग्जिट के पॉइंट्स हैं यहाँ पे. आपके समझ में पिरामिड्स और क्या है? एंट्री एंड एग्जिट का पॉइंट ही है ना. अगर फिरौन को इस मुजस्मे में करना था तो फिर मलेशिया भी फिरौन के बच्चे वहां पे प्रिजर्व, चाइना में भी उधर प्रिजर्व हुए हैं. ये फिरौन का कोई ताल्लुक नहीं पिरामिड्स के साथ. फिरौन ने अपने मोहल्ले में पिरामिड्स देखे जब, तो उसने कहा यार अच्छी शक्ल है, यहाँ पे कब्रिस्तान बना रहे थे अपना. लिटरली ऐसे ही हुआ है, वरना चाइना में तो कोई फिरौन नहीं था ना. ठीक है, अगर पिरामिड्स इजिप्ट के गुलामों को मार मार के फिरौन ने बनाए थे तो इंडिया में भी उसने बनाए थे, चाइना में भी बुलाया था गुलाम अपने. ये बात वो समंदर पार करता था और मलेशिया में भी वही पिरामिड बनाता था. आप क्या समझते हैं पिरामिड्स कहाँ हैं? इजिप्ट में. कितने हैं? 10-12 होंगे. कितने होंगे? जो सबसे बड़ा पिरामिड है ना गीजा का, ठीक है, उससे कुछ 4 गुना बड़ा और 112 की तादाद में सिर्फ चाइना में है. सिर्फ चाइना में 112 है. चाइनीज है सबसे छोटा है, जो वो गीजा से बड़ा है. ठीक है, ब्राजील में अलग है, ब्राजील में, एक्वाडोर में, पेरू में अलग हैं. जी एक्वाडोर में. फिर ये जो जिसे बर्मुडा ट्रायंगल कहते हैं उसके थोड़ा सा साउथ में आता है ये सारा मामला. ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट के अंदर पिरामिड्स अलग हैं जो मलेशिया में हैं, और मेक्सिको में अलग हैं, स्पेन में अलग हैं. देयर आर सो मेनी, जो कि मैंने 112 तो खाली चाइना के बता दिए आपको. पाकिस्तान में पिरामिड्स हैं. आप गूगल करें, ये वीडियो देखेंगे उसी पे गूगल करें, स्फिंक्स का पूरा मुजस्समा, और वही लाइब्रेरी जो स्फिंक्स की इजिप्ट में पड़ी है वो वहीं पे है. और ज़ाहिर है पिरामिड तो छुप गए ना, क्योंकि वो इलाका ही मिट्टी वाला सारा. ये कोयटा के नीचे हमारा अपना स्फिंक्स है, अबुल होल. हमारे पास अपना वो एक शेर पड़ा हुआ है और उसके ऊपर वही लाइब्रेरी है जो कि गीजा की लाइब्रेरी. You'll find out, Google it up. मुझे पता है बलूचिस्तान में जो स्फिंक्स, इंडिया में अलग पिरामिड्स हैं बाय द वे. और पिरामिड्स पक्की बात है, मॉडर्न आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं हम यकीन नहीं कर सकते. अगर आपको एक मॉडर्न आर्कियोलॉजिस्ट इजिप्टोलॉजी के माहिर का मैं नाम बताऊं, इसका यहाँ पे नाम है ग्रैहम हैनकॉक. यस, ओके, उसकी आप डॉक्यूमेंट्री देख लें. वो ये कहता है कि मैं मान ही नहीं सकता इंसानों ने बनाई. आर्कियोलॉजिकल डेटिंग जो है ना वो बहुत अच्छी साइंस है, क्योंकि वो कहता है कि उस दौर में ऐसी प्रिसाइज टेक्नोलॉजी नहीं हो सकती. प्रिसाइज टेक्नोलॉजी से क्या मुराद है? आपको पता है कि गीजा पिरामिड्स, ये 1 2 3 4 5 6 सबसे जो बड़ा है जिसको गीजा पिरामिड कहते हैं, वो उसके पत्थर, एक पत्थर पता नहीं कितने टन का है. ओके, आपको पता होगा.
उन पत्थरों को कैसे उठाया गया, पहली बात. दूसरा, उनको जोड़ा कैसे गया. ATM कार्ड भी नहीं एंटर हो सकता उन पत्थरों के दरमियान. पता आपको, इतनी प्रिसीजन है. लेजर टेक्नोलॉजी वाली प्रिसीजन है जो उस दौर में एग्जिस्ट भी नहीं करती थी. हाउ कम सच अ प्रिसीजन कि ATM कार्ड भी एंटर नहीं हो सकता दो पत्थरों के दरमियान. ओके, इन चीजों को देख के बहुत से आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं. दूसरा, कॉपर वायरिंग हुई है पूरी गिजा पिरामिड्स के अंदर. कॉपर वायरिंग उस दौर में. Look at this. How do you think the pyramids were built? Graham Hancock, ये clip आपने जरूर देखना. The Great Pyramid of Giza can collect and concentrate electromagnetic energy in its chamber and in all its bases, scientists have discovered. पिरामिड जो है ये बहुत ज़बरदस्त स्ट्रक्चर है जो तमाम एरिया की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी को हार्नेस करते हैं, एक जगह कलेक्ट करते हैं, और पोर्टल्स जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी से खुलते हैं. वार्म होल्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी से खुलते हैं. ये मैं आपको फिजिक्स बता रहा हूँ. ओके, कायनात 4 एनर्जीज पे चल रही है. ग्रेविटेशनल एनर्जी, मैग्नेटिक एनर्जी, आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी, और तीसरी वीक फोर्स है जो न्यूक्लियर फोर्सेस होती हैं. ओके, जिसको वीक फोर्स कहा जाता है. इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी हार्नेस करते हैं पिरामिड्स, और इनमें कॉपर वायरिंग बाकायदा हुई है. मैं आपको दिखा भी देता हूँ अंदर क्या स्ट्रक्चर है. ये स्ट्रक्चर का पता है आपको, स्फिंक्स है ना, ये शेर का जो है वो पूरा धड़ और इंसान का मुंह, इसको स्फिंक्स कहते हैं. आप इंटरेस्टिंग बात सुने. ये गीजा पिरामिड्स के अंदर से की निकली है इजिप्शियन आंख, इसको कहते हैं. कॉपर की बनी हुई है, इसमें पूरी कॉपर वायरिंग हुई है. और निकोला टेस्ला का जो पूरा का पूरा, ये आप सब देख सकते हैं, निकोला टेस्ला ने जो ऑसिलेटर बनाया था, इलेक्ट्रिक ऑसिलेटर, वो एग्जैक्टली इजिप्शियन आंख की शेप का है. ओके, तो इजिप्शियन आंख एक्चुअली वो की है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी को हार्नेस करेगी, जैसे निकोला टेस्ला ने हार्नेस किया था AC जनरेटर बनाते हुए. ओके, वो मेसोपोटामियन टैबलेट सुमेरियंस कहती है कि वो इधर ही जो था उसने पिरामिड बनाया और ऊपर की तरफ ट्रैवल करता था पिरामिड्स के थ्रू. हमें निकोला टेस्ला के थ्रू पता चलता है कि हाँ वही वाली टेक्नोलॉजी उसने उसी शक्ल की, उसी स्ट्रक्चर की बना के उसने एनर्जी स्ट्रेटोस्फेयर में ट्रांसफर करने की कोशिश की हुई थी, और कर भी रहा था सक्सेसफुली, और इसलिए मारा भी गया क्योंकि वो तो फिर मुफ्त की एनर्जी मिलनी थी हमें. इंजीनियर जॉन कैडमैन ने एक लार्ज स्केल मॉडल बनाया जो ये दिखाता है कि पिरामिड ऑफ गीजा वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी प्रोड्यूस कर सकता है, एग्जैक्टली वैसे ही जैसे ग्रेट साइंटिस्ट निकोला टेस्ला का गॉर्डन क्लिफ टावर था, जिससे वो पूरी दुनिया में वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी पैदा करना चाहते थे. अगर पिरामिड्स इलेक्ट्रिसिटी सच में प्रोड्यूस कर सकती है तो उस इलेक्ट्रिसिटी का वो करते क्या थे? तो इसके पीछे एक थ्योरी है कि निकोला टेस्ला की तरह पिरामिड्स भी वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफर करते थे. देखो, 2 सितंबर 1897 में निकोला टेस्ला ने अपना ये डिजाइन पेटेंट करवाया, जिसमें लिखा है कि 30,000 फीट की हाइट में जो एयर है वो वायरलेसली इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफर कर सकती है एक जगह से दूसरी जगह तक. और निकोला टेस्ला का ये डिजाइन सिर्फ पेपर्स में ही नहीं था, बल्कि टेस्ला इस कॉन्सेप्ट को प्रूव करने के लिए एक्चुअल में बहुत काम कर रहे थे. जब क्रिस्टोफर डन ने ये बुक पब्लिश करी, जिसका नाम था द गीजा पावर प्लांट टेक्नोलॉजीज ऑफ एंशिएंट इजिप्ट, इसके बाद हुआ ये कि दुनिया भर के इंजीनियर्स ने पिरामिड ऑफ गीजा को डिटेल में स्टडी करना स्टार्ट कर दिया, और उनमें से कई इंजीनियर्स और साइंटिस्ट को यकीन हो गया कि ये पिरामिड सिर्फ राजाओं की मम्मी रखने के लिए नहीं बनाया गया था, इसके पीछे कोई और रीजन था. स्फिंक्स के बारे में आपको बता दूं, और स्पूकीली ये प्रूवन बात है, ये बात प्रूवन है साइंटिफिकली कि द गीजा पिरामिड्स अलाइन परफेक्टली विद द स्टार्स ऑफ ओरियंस बेल्ट. ग्रैम हैनकॉक कहता है कि मैं मान ही नहीं सकता कि फिरौन के जो वो जाहिल अनपढ़ गवार जो उसके स्लेव्स थे, समहाउ उनको ये पता लगा कि हमने पिरामिड एग्जैक्ट वहां बनाने हैं जो पॉइंट करता है अर्थ के ट्रू नॉर्थ की तरफ. आपको पता है गीजा पिरामिड एग्जैक्ट अर्थ के ट्रू नॉर्थ की तरफ पॉइंट कर रहे हैं. और वो जो है जॉर्डन मैक्सवेल, वो ये कहता है कि एक्चुअली ये जिसने भी बनाए हैं, वल्लाह आलम किसने बनाए हैं, लेकिन उस बंदे को या उस मखलूक को कायनात का इतना इल्म था कि उसने ओरियन बेल्ट की तरफ उसे अलाइन कराया. और अभी मैं आपको बता दूं कि जो स्फिंक्स है, ये स्फिंक्स ये किस तरफ अलाइन कर रहा है, जरा पिक्चर गौर से देख लें. लुक एट दिस, दिस इज द स्फिंक्स. स्फिंक्स एग्जैक्टली लियो बेल्ट की तरफ अलाइंड है. स्फिंक्स का जो चेहरा है, लियो समझते हैं ना, स्टार्स की कॉन्स्टेलेशन है, लियो बेल्ट जो ऊपर आसमान में है, स्फिंक्स का मुंह एग्जैक्ट लियो की तरफ है. I'm talking about the concept on which he's working. You know where he's getting it from? He's getting it from the pyramids. Literally, he's writing about this. It's not a theory. It's what Tesla is saying कि भाई ये ऐसे नहीं तुक्के लग गए इनके. ओरायन बेल्ट को फेस करता हुआ कौन सा इल्म है कि जो आप दुनिया में पिरामिड्स बनाएं
اور اس کی اس لیول پہ ڈیڈ آن ایکوریسی ہو کہ وہ واقعی ٹرو نارتھ کو ریپرزینٹ کرتا ہو, اور نہ صرف ٹرو نارتھ آن دا پلانٹ بلکہ ان کی تمام تر پلیسمنٹ ایسٹرونومیکلی کریکٹ ہونی ضروری ہیں. یو نو دا ایکویناکس آف دا سمر ورسز دا ایکویناکس آف دا ونٹر, سب کچھ 100%. آپ کو پتہ ہے لیوز کانسٹلیشن اسفنکس کے اوپر پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ بیٹھتا ہے صرف سال میں ایک دن, جس دن اس کو مکمل نہیں کر سکتے آپ. اب تم نے فرعون کا منہ لگا. لیو کانسٹیلیشن, مجھے بتائیں کہ فرعون کے ان کو کیسے بات پتہ لگی کہ اس کو ہم نے وہاں بٹھانا ہے جہاں پہ لیو کانسٹیلیشن ہے. اوکے, یہ کانسٹیلیشنز کی طرف چیزیں کیوں ہوتی ہیں, دروازے کھولنے کے لیے ایک اور نالج ہے. لک ایٹ دس, گیزا پیرامڈ کہاں پہ الائنڈ ہے؟ اوریون بیلٹ, جو کہ پیرامڈ شیپ ہے. یہ دیکھ لیں, اوریون بیلٹ کے پیرامڈز بنے ہوئے, ایگزیکٹ اتنے پیرامڈز ہیں اوریون بیلٹ میں جتنے پیرامڈز آپ کو نظر آ رہے ہیں. ہاؤ کم, ان لوگوں کو نالج کیسے آیا کہ ہم نے انہیں یہاں الائن کرنا ہے, اسفنکس کو ہم نے وہاں پہ الائن کرنا ہے؟ تو کوئی بات تو ہے کہ بہت عجیب و غریب اسٹرکچر ہے. اوکے, گیزا پیرامڈس, اس پہ مزید آپ ریسرچ کر سکتے ہیں. لک ایٹ دس, لیو کی طرف ایگزیکٹ فیس کر رہا ہے, لیو کی طرف. اوکے, دس اسفنکس اسٹرکچر. ایک خاص دن ہوتا ہے جب وہ ستارے سب سے زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں, اور یہ باقاعدہ موویز میں کنسیپٹ ہے کہ خاص ڈیٹ ہے, مون لائٹ ہوگی, سٹارز نکلے ہوں گے, اس ڈیٹ کو دروازہ کھلے گا. لارڈ آف دا رنگز میں بھی یہ کنسیپٹ ہے. اوکے, مون لائٹ پڑے گی, سٹارز ہوں گے الائنڈ. یہ ہے سارا کا سارا معاملہ. یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پیرامڈس انڈر دا سی بھی ہیں. اوکے, یو کین سی آن دیز سلائڈس. اٹلانٹک اوشن میں پیرامڈس پائے گئے ہیں, بہت سے پیرامڈس دنیا میں ہیں. کیوں بناتے تھے وہ پیرامڈس؟ اوکے, انرجی ہارنس کرنے کے لیے. ڈاکٹر رے براؤن نے برمودا ٹرائنگل کے نیچے جا کے کرسٹل پیرامڈ دیکھا تھا. وہ اس کو ریکارڈ نہیں کر سکا تھا, یہ ویسے ہی ایک سیمولیشن ہے, ریئل پکچر نہیں ہے, لیکن اس نے گواہی دی. اور میں اس کی گواہی کو اس لیے مانتا ہوں کہ اس کا پروف کوئی نہیں ہے بائی دا وے, اگر آپ نیٹ پہ سرچ کریں گے, لیکن آپ کو اس کا بیان مل جائے گا ڈاکٹر رے براؤن کا کہ برمودا ٹرائنگل کے نیچے پیرامڈس. تو میری یہ تھیوری ہے کہ برمودا ٹرائنگل وارم ہولز ہیں. اوکے, وہ وارم ہولز کھلتے ہیں تبھی ہر چیز وہاں سے غائب ہو جاتی ہے. بلکہ آئزن ہوور پریزیڈنٹ, اس کی وائف نے پوری بک لکھ دی تھی کہ ہم ایلین سے مل کے آئے ہیں. اس نے پوری بک لکھی, اس پہ کسی نے یقین نہیں کیا, مذاق اڑا. ظاہر آئزن ہوور پریزیڈنٹ تھا 50s میں. دس از فرسٹ لیڈی آئزن ہاور. اس نے اپنی کتاب میں بڑا کلیئرلی تینوں میٹنگز کا بتایا. اس وقت تو کوئی عجیب سی بات نہیں تھی, بس وہ ہم پڑھتے نہیں نا, ہمیں پتہ نہیں. پھر اس کے ایگریمنٹ تک اس نے لکھ دیے کہ کیا ایگریمنٹ ہوا تھا ان امریکنز کے ساتھ, وہ کیا چاہ رہے تھے. اس کی وائف نے یہاں تک ایک بات لکھی کہ ہم ان پائلٹ سے بھی مل کے آئے ہیں جو 1940s میں جنگ عظیم جو تھی دوم, اس میں گم ہو گئے تھے برمودا ٹرائنگل میں. 8 ایروپلینس اچانک پتہ نہیں کوئی گلچ ہوا اور وہ غائب ہو گئے. تو شی سیڈ ہم ان سے بھی مل کے آئے ہیں اس ڈائمینشن میں. وہ کہیں اور چلے گئے, اب وہ وہیں پھر رہے ہیں. اب آ جائیں, لیٹ سے 300 سال بعد آ جائیں, ان کے لیے گھنٹہ پونا گھنٹہ گزرا ہوگا, لیکن جب وہ آ کے دیکھیں گے 300-400 سال گزر چکے ہوں گے. یہ میں ایک ویسی آپ کو تھیوری بتا رہا ہوں. ہو سکتا ہے برمودا ٹرائنگل وارم ہول ہو. اوکے, میری تھیوری ہے, بیکاز پیرامڈس کا رول بہت ضروری ہے ڈورز کھولنے کے لیے. نیکسٹ, دس از ویڈیو آف BBC. اوکے, یو کین سی BBC کا لوگو ہے. اس ویڈیو میں نیوی کے پائلٹس ایک ان آئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹ دیکھتے ہیں. ادھر غور کیجیے گا. دس از دیٹ ان آئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹ جو کہ اگینسٹ دا ونڈ جا رہا ہے اور بہت جلدی پلٹی کھائے گا اور واپس چلا جائے گا. اوکے, لک, دا ونڈز 120 ناٹ دیٹ تھنگ. تو یہ BBC کی فوٹیج ہے UFO کے بارے میں, ریئل UFO. UFO سمپلی مینس ان آئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹ. ضروری نہیں گول ہو, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس سے بھی اگر حیران کن ویڈیو دیکھنی ہے تو یہ ذرا آپ دیکھیے, جیروسلم ڈوم آف دا راک. اوکے, لک ایٹ دس, ان آئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹ ڈوم آف دا راک تک آتا ہے اور کس سپیڈ سے اوپر جائے گا. لک, دس از اے ویری وائرل ویڈیو. ہم نے نہیں دیکھی, بڑی حیرانگی کی بات ہے. میں نے تو خیر پہلے کی دیکھی ہوئی ہے. سو ابھی یہ میں نے صرف 2 ویڈیوز دکھائی ہیں. اس طرح آپ کو بہت ویڈیوز ملیں گی ان آئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹس کی, جو بہت حیران کن طریقے سے آسمان میں تیر بھی رہے ہیں, اگینسٹ دا ونڈ بھی جا رہے ہیں. اور جس طرح اس نے پلٹی کھائی ہے ڈوم آف دا راک کے اوپر سے, ڈوم آف دا راک تو کنفرم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے معراج پہ گئے. اوکے, وہاں سے اوپر گئے نا براق پہ بیٹھ کے.
تو یہ تو میں آپ کو پکی بات بتا دوں کہ ایک دروازہ دنیا میں وہاں سے کھلتا ہے. یہ اللہ کے دروازے ہیں, اس میں کوئی وہ بدعت والی بات نہیں ہے یا کوئی تعویل والی بات نہیں ہے. دروازے اللہ کے ہیں, اللہ جہاں سے چاہے کھول دے. لیکن شیاطین اور یہ لوگ کھولنے کی جو کوششیں کر رہے ہیں وہ ایک ٹیمپر ہے نالج میں. لک ایٹ دس. میں نے آپ کو کہا تھا میں آپ کو کیوز کی پینٹنگز دکھاؤں گا. یہ پینٹنگز آپ کے سامنے ہیں. یہ کارونگز ہیں, ایکچولی پینٹنگز نہیں ہیں. ایجپٹ کے کیو میں وٹ از دس, یہ کیا ہے جی؟ ہیلی کاپٹر. یہ کیا ہے؟ بوٹ. اوکے, لک ایٹ دس, سم سارٹ آف سب مرین. ان لوگوں کو یہ ہیلی کاپٹر اور بوٹ اور یہ سب مرین, یہ آپ سرچ کر لیں گوگل پہ جا کے, ہزاروں سال پرانی کارونگز ہیں, کسی نے کی نہیں ہے. اوکے, ہزاروں سال پرانی کارونگز ہیں. یہ چیز آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوگی, میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. اوکے, اب میں اس کو سیدھا کر کے دکھاتا ہوں, آپ سب غور سے دیکھیے گا. اوکے, لیٹس لک ایٹ اٹ. جی اب سمجھ آئی کچھ؟ یہ چہرہ ہے, نظر آ رہا ہے آپ کو؟ اینڈ وٹ از دس پرسن ڈرائیونگ؟ یہ بائی دا وے مائنس کا نام آپ نے سنا ہے؟ مائن ایک قوم گزری تھی, بہت تباہ کن قوم, پیرو میں, جن کے پیرامڈز ہیں, اسٹرکچرز ہیں, ابھی تک ان کی پینٹنگز ہیں, کارونگز ہیں. یہ ایک مائن کنگ تھا, اس کے تابوت کے اوپر یہ پینٹنگ ہے, یہ کارونگ ہے. میں بار بار پینٹنگ کہہ جاتا ہوں, کارونگ ہے. اوکے, میں آپ کو اوریجنل بھی دکھاتا ہوں. لیٹس سی, لک ایٹ دس. یہ ہے وہ اوریجنل کارونگ, اوکے, جو اس کے تابوت کے اوپر ہے. یہ اوریجنل کارونگ ہے, اور نیچے انہوں نے ویژولائز کرنے کی کوشش کی ہے ماڈرن سائنٹسٹ نے. دس از اے پرسن سٹنگ اینڈ دس از اے سارٹ آف اے اسپیس شپ, جس کو ماڈرن آرکیولوجسٹ اور سائنٹسٹ نے بار بار دوبارہ بنا کے دکھایا کہ مے بی اٹ واز اے ڈیوائس لائک دس, جس سے وہ اسپیس ٹریول کرتے تھے. اب انہوں نے کیوں کہا اسپیس ٹریول کرتے تھے؟ کیونکہ اس کارونگ کے نیچے پوری پوئم لکھی ہوئی ہے کہ یہ کنگ اسپیس ٹریول کرتا تھا. اوکے, اور یہ چیز بنی ہوئی ہے. اس پہ آپ مزید ریسرچ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں مائنس کے حوالے سے. لک ایٹ دس اگین, دس از دا ون. اور یہ انہوں نے کوشش کی ہے اس کو ری ڈیزائن کرنے کی, ویژولائز کرنے کی. ہو سکتا ہے جو دوسری ڈائمینشن ہے وہ ہزاروں سال پہلے پہنچ چکی ہو, اسپیس شپس, ہیلی کاپٹرز, بوٹس, سب میرینز, یہ سب بنا رہی ہو, اور انہوں نے وہاں جا کے دیکھ لی اور یہاں آ کے ڈرائنگس بنائی کہ یہ ایگزسٹ کرتی ہیں. اوکے, واللہ عالم, اللہ نوز بیسٹ. دس از, یہ ایک مجسمہ ہے, فرعون تھا, ایک خاص فرعون. اس کے بارے میں جو بایوگرافی ہے اس کی, اس میں لکھا ہوا ہے کہ اسپیس ٹریول کرتا تھا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میکسیکو کے ایک کیو میں ڈرائنگز ہیں. اوکے, دیز آر بیسکلی ڈرائنگز, پتھر سے کی, جس سے بھی کی, جس میں یہ عجیب و غریب شکل کے انسان دکھائے ہوئے, ایلین لائک. یہ ایک ایجپٹ سے کوائن ملا ہے, بہت پرانا, 1000 of years old, اینڈ یو کین سی آن دا کوائن کہ شکل ایلین کی ہے. دس از اے UFO, اور UFO کی طرف کیا ہے؟ تیر. اوکے, تیر مارے جا رہے ہیں UFO کو. یہ بھی ایک کوائن ہے. اس کا مطلب ہو سکتا ہے پرانے دور میں کبھی ایلینز آئے ہوں اور ان کو تیروں سے مارا ہو, کوئی جنگ ہوئی ہو, واللہ عالم. یہ سارے کے سارے چیزیں پروون ہیں, BBC سے اٹھائی ہیں میں نے. اوکے, کسی عام ویب سائٹ سے نہیں اٹھائی ہیں, اور یہ 1000 of years old carvings ہیں, کوائنز ہیں, وغیرہ وغیرہ. دین دس از ون ویڈیو. یہ ویڈیو ذرا پلے کیجیے گا. اوکے, لک ایٹ دس. یہ میکسیکو کے کیو سے کچھ چیزیں ملی ہیں. اوکے, یہ تو انسان کا ڈھانچہ اوبیسلی, لیکن اس کے ساتھ یہ پینٹنگ ذرا دیکھیں آپ, یہ والی. لک ایٹ دیز پینٹنگس. یہ انہوں نے اس طرح کے انسان بنائے ہیں, واللہ عالم انسان ہیں کیا ہیں, بٹ دیز پینٹنگ. یہ دیکھیں, کھوپڑی چیک کریں. اور انڈیانا جونز اگر کسی نے دیکھی ہے, اس میں اس پینٹنگ کے اوپر پوری مووی بنی ہوئی ہے کہ یہ کون تھے. یہ ایلینز دکھائے انڈیانا جونز میں. اوکے, اس کا سین شاید آگے آ جائے, بٹ اینی وے. اوکے, یہ پوری ویڈیو ہے. یہ ایک سین ہے جو میں نے کیپٹن مارول سے اٹھایا کیونکہ بچے بہت دیکھتے ہیں. لک ایٹ دس, ہاؤ دے آر ایکچولی کرپٹنگ آر عقیداز. ہو از دس؟ کیپٹن مارول. اوکے, کیپٹن مارول جا کے کھڑی ہو جاتی ہے دنیا کے سامنے اور کہتی ہے کہ دنیا پہ حملہ کر کے دکھاؤ. کس کو؟ اس کو. یہ جو بھی ہے, اس کا نام میرے ذہن سے نکل گیا. اینڈ شی از اسٹینڈنگ لائک اے گارڈین. اوکے, گارڈین اینجل. اور یہ کہتا ہے کہ واپس ہی جانا چاہیے اور جمپ پوائنٹ کی طرف واپس چلو. تو یہ جمپ پوائنٹ کی طرف واپس جاتے ہیں. جمپ پوائنٹ سے مراد ہے ایسا پوائنٹ جہاں سے دوسری ڈائمینشن میں انٹر ہو جاتے ہیں. لوگ جمپ پوائنٹ میں گئے اور غائب ہو گئے, یعنی دوسری گیلیکسی میں چلے گئے. Now every child جو بھی ان موویز کو دیکھتا ہے, پسند کرتا ہے, ٹھیک ہے,
बहुत ज़्यादा फैसिनेटिंग मूवीज़ हैं, बहुत ज़बरदस्त स्टोरी बना दी है, लेकिन आप देखें कि अकीदे पे क्या हमला है। हमला सिंपली ये है कि दुनिया को अमेरिका ने बचाना है। कैप्टन अमेरिका गोरी चमड़ी है ना, अरबी तो है नहीं। दुनिया तो इमाम मेहदी ने बचाना है, हज़रत ईसा ने आके बचाना है, लेकिन जाहिर है कैप्टन अमेरिका बचाएगा, वंडर वुमन बचाएगी आके, ओके, स्पाइडर मैन इज़ द सेवियर, आयरन मैन इज़ द सेवियर, गॉड दूर दूर तक नहीं है। आज तक किसी सुपर हीरो ने दुआ तो की नहीं हाथ उठा के, अल्लाह का तो पुकारा नहीं, गॉड को तो पुकारा नहीं। और फिर कैप्टन मार्वल इज़ द गार्डियन, हालांकि गार्डियन तो एंजल्स हैं, ओके। तो बहुत छोटी छोटी चीज़ों से हमारे अकीदे ख़राब होते हैं, हमें एहसास भी नहीं होता, और फिर हम गुस्से हो जाते हैं। जब हमें कोई बताता है हम गुस्से हो जाते हैं कि बहुत छोटी सोच है तुम्हारी, ये भी कोई बात है, ये ऐसे वैसे। बट जिस प्लानिंग से वो काम कर रहे हैं मैं आपको बता भी नहीं सकता। अगर मैं इस पे पूरा 10 घंटे की टॉक दूं जस्ट टू ओपन योर आइज के इस वक्त किस ज़बरदस्त प्लानिंग से हमारी यूथ पे हमला है, और ये कोई यहूदी साजिश नहीं है, ये असल साजिश है। यहूदी साजिश तो हम मजाक में कहते हैं ना, ये असल साजिश है। इट इज़ अपॉन होल ऑफ ह्यूमैनिटी, क्योंकि इब्लीस ने कहा था मैं इंसानों को तबाह करके रहूँगा। तो इस वक्त इब्लीस जो है फारिग नहीं बैठा हुआ, ओके। सो ये हमारा पहला पोर्शन हो गया अल्हम्दुलिल्लाह।